बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुस्लिम कैलीग्राफिक चैनल की तरफ से आप सब अहबाब को खुश आमदीद। और अरबी ख़त नस्ख़ तर्ज मुसहफ़ी तख्ती नंबर 6 मुरक़बात के ज़ेल में आज हमारी 11वीं वीडियो है जो त्वा और बड़े काफ पर मुश्तमिल है। त्वा से मुराद त्वा और ज़्वा है और काफ की एक ही किस्म है। दोनों ऐसे हरूफ है कि जिनमें कोई तब्दीली नहीं आती है। अलबत्ता इस पे बात कर लेते हैं कि इस पे ज़्यादा मशक़ कौन से लफ्ज़ पे करनी है और कौन सी जोड़ पे करनी है, ये भी इंशाल्लाह आपके सामने बता देंगे। इसकी जो लोकेशन है आम तौर पर जब हम बताते रहते हैं तो ये तकरीबन जो सतर है उससे तकरीबन एक कत ऊपर इसके लिए इस तरह 4 कत लगा देते हैं। फिर दूसरे कत के दरमियान में बिल्कुल एक कत लगा देते हैं, बल्कि 2 कत लगा देते हैं। तो ये इसकी ऊंचाई हो जाएगी और फिर जो निचला हमने कत लगाया है वो इसमें गायब कर देंगे। और काफ जो मुफरद काफ है बिल्कुल उसी तरह है। इसके अंदरूनी जो शक्ल होगी आम की तरह होगी या तिकोनी नुमा शक्ल होगी। पैमाइश जो होगी ये तकरीबन 2.5 कत होगी, यानी 2 और निसफ, चौड़ाई 1 कत। काफ जो है इसके जो अंदरूनी सुराख है मामूली सा होगा और इसकी जो पैमाइश हो जाएगी अंदर से तकरीबन 3 कत। ये 1 कत तकरीबन ये हिस्सा या 1 नुक्ता 1 हिस्सा जो है पहला वाला हिस्सा लकीर से ऊपर है, यानी अगर लकीर हम खींचें और ये तकरीबन चौथाई कत के बराबर, ये चौथाई नुक्ते के बराबर ये लकीर से ऊपर लिखी जाता है। क्या करते हैं हम इसके लिए, सबसे पहले हम इस तरह 4 कत लगा देते हैं। फिर दूसरे कत के ऊपर हम इस तरह सीध में 2 कत लगा देते हैं और कलम को यहाँ पर अपनी तरफ खींच के और अंदर से बाहर की तरफ बिल्कुल हमवार ऊपर लेके जाएंगे। जो ही इससे आगे निकल जाएंगे तो ये जो ज़ाब्ता और तरीका मैं बता देता हूँ वो ये है कि यहाँ पर कलम को इस तरफ फैला भी देंगे और अपनी तरफ से मामूली से खींच भी देंगे ताकि ये जो अंदरूनी तिकोनी नुमा शक्ल है वो हमवार बन जाए। बस ये समझ लो कि बन गया। इसके करीब ही हम कलम रख देंगे और ये जो हमने खत लगाया है इसमें इसको गायब कर देंगे। दोबारा दे के मैं बना देता हूँ सिरे से। 1 2 3 4। निचला जो नोक है इस पे मैं ज़्यादा दबाव डाल देता हूँ और आराम आराम से ठीक पे चला जाता है, छोटी पे चला जाता है और ये गोलाई की शक्ल में ये बना देते हैं। बस ये समझ लो कि ये मुकम्मल हुआ। थोड़ा सा और भी इसको मज़ीद फैला देंगे और ये ऊपर से इस तरह बना देंगे। इसी के करीब ये जो अंदरूनी जो तिकोनी शक्ल है इसको हमने बिल्कुल तंग बनाना है, खुला नहीं बनाना है। और ये जो अंदरूनी ये बाहर जो पट्टी हम बना रहे हैं ये भी सीधी पट्टी है, गोल नहीं है। ये इसके करीब जब पहुँचेंगे तो इसमें से निकाल देंगे, ये इसमें गायब कर देंगे। आप देखें। और फिर इसके बाद हम काफ वाला हिस्सा शुरू कर देंगे। तकरीबन यहाँ तक नीचे अगर इसकी पैमाइश कर ले तो तकरीबन 2 कत यहाँ से निकाल देंगे और फिर कलम को हम सीधा कर लेंगे और इसका ऊपर वाला हिस्सा जो निकला हुआ हिस्सा है इसको हम बना देंगे। आप यहाँ पर तफसील से देख सकते हैं ये हिस्सा थोड़ा सा निकल गया है और फिर इसके बाद निचला हिस्सा जो है वो हम बना देते हैं। तो 1 कत ये बन गया और दूसरा नुक्ता इसका जो पेंदा लगेगा ज़मीन पे इसके लिए हम बना देते हैं। जब पेंदा इसका लगा तो उसके बाद हमने इसको उठाना है, लेकिन जल्दी इसका मोड़ नहीं लेना है बल्कि लंबा मोड़ इसका बनाना है। आप इसको देख सकते हैं। ये जो अंदरूनी पे मश हो जाएगी ये तकरीबन 3 कत हो जाएगी और ये 1 कत ये हो जाएगा और ये 1 यानी चौथाई कत के बराबर हो जाएगा। ये जो सुराख है हम इसको इस तरह मुख्तसर कर देंगे और मामूली सा जिस तरह सुई का जो नाका होता है उसी के बराबर हम इसको बना लें। आहिस्ता आहिस्ता इसको फिर गोलाई की शक्ल में इसको मुकम्मल करना है। तो ये इधर मुकम्मल हो रहा है और ये सीध में बिल्कुल खटा हुआ लगता है। आखिरी मरहला से पहले ये हम कर देते कि इसकी जो पैमाइश है ये 2 से 1/2 है और चौड़ाई 1 कत है। और आखिरी मरहला इसका अलिफ है, ये तकरीबन ऊपर शुरू कर देते हैं और ये भी इसके ऊपर हम बना देते हैं
تو اس میں سے پھر اگر مسافت کر لے تو یہاں پر ایک نقطے کا فاصلہ درمیان میں رہے گا، اور پھر اس کے اوپر ہم قلم کو تاج بنا دیں گے، یہ دیکھیں۔ پھر اس کے بعد ہم اس کے نقطے بنانے ہیں، زبر اس پہ اس طرح لگا دیں گے کہ تھوڑا سا نیچے آ جائیں گے، اور پھر اس کو ہم سیدھا کر دیں گے، اور قلم کا اوپر والا حصہ استعمال کر دیں گے، یہ والا۔ اس پہ اگر کوئی سکون کی علامت بنانی ہے تو وہ اس کی سکون بنا دیں گے، یا اگر سکون یہ ہے یہ بھی بنا سکتے ہیں، اور یہ سکون کی علامت بھی ہم بنا سکتے ہیں۔ جو ہم نے شروع میں بات بتا دی تھی کہ اس کے جو بنیادی سٹروک ہے ہم نے اس پہ زیادہ توجہ دینی ہے، اور توجہ اس طرح کے بغیر پیمائش کے ہم یہاں سے شروع کر دیتے ہیں، اور معمولی سے اوپر جا کے یہ سٹروک نمبر 1 ہے، پھر اس کو مزید تھوڑا سا پھیلا کے یہ اس کو گولائی کی شکل میں اور قلم کو اپنی طرف سے معمولی کھینچ کے یہ حصہ بنانا ہے۔ پھر اس کے قریب ہی یہ معمولی سا اس طرح ہے، یہ حصہ تھوڑا سا اوپر ہے اور دوسرا حصہ تھوڑا سا نیچے ہے، یعنی یہ پہلا سٹروک ہے، پھر اس کے بعد دوسرا سٹروک ہے، اور یہ تیسرا سٹروک ہے۔ اس پہ ہم نے فوکس کرنا ہے۔ پھر اس کے بعد کاف کے لیے ہم نے قلم کا رخ تھوڑا سا تبدیل کرنا ہے، اس طرح بنانا ہے، یہ بنانا، اور پھر اس کے بعد یہ بنانا، یہاں پہ تھوڑا سا یہ کونا نکال کے پھر یہ بنانا، یہ تھوڑا سا صاف کرنا ہے۔ دوبارہ اگر آپ بنا سکتے ہیں تو یہ دیکھیں، ایک ہی قلم کے ساتھ میں بنا رہا ہوں تو اس میں زیادہ صفائی آتی ہے، دیکھیں یہاں پہ آرام آرام سے ایک ہی سٹروک پہ ہم نے محنت کرنی ہے۔ بالکل معمولی سا یہ اوپر اٹھا ہوا ہے، کٹ پین کے ساتھ بھی اسی طریقے پہ بنا دیتے ہیں، یعنی اس کے لیے اگر ہم پیمائش نہ بھی کر لیں تب بھی بغیر پیمائش کے ہم بنا سکتے ہیں۔ اب اس کو دیکھیں، اس پہ محنت کرنی ہے، اس کو سٹروک پہ، پھر یہ تھوڑا سا پھیلا کے اور اپنی طرف کھینچ کے وقفہ کر کے اس کے بعد نچلا جو حصہ ہے یہ جو تکونما شکل ہے اس کو ہم نے مختصر کرنا ہے۔ زیادہ کھلا نظر آئے تو پھر یہ برا لگتا ہے، اور اس کی جو نفاست ہوتی ہے اس کو بہت اثر پڑتا ہے۔ یہ دیکھو کھلا نظر آ رہا ہے، کھلا نہ ہو، دیکھیے فوراً اس کو سمیٹیں، اور یہ دیکھیں، چاہے کاف کے ساتھ ملانا ہے تو آپ کو، یا لام کے ساتھ، یا کسی بھی لفظ کے ساتھ ہم نے اس کو ملانی ہے، تو یہ جو تکونما شکل ہے مختصر کرنی ہے۔ کٹ پین کے ساتھ اس کو بنا دیں گے تو پھر وہ بھی اس طرح بنا دیں گے، دیکھیں معمولی سے اوپر جائیں گے، پھر یہ موڑ اور یہ والا حصہ اوپر سے نیچے کی طرف نیچے۔ بال پین کے ساتھ بھی اسی طریقے پہ بنا دیتے ہیں، اور اس پہ زیادہ مشق ہم نے کرنی ہے، معمولی سا بنانا ہے، بس یہ بن گیا۔ پھر اس کے بعد یہ تکونما شکل، پھر اس کو ہم نے مختصر کرنا ہے، اور اوپر سے نیچے کی طرف تھوڑا سا اترائی میں بنا دیتے ہیں۔ بالکل اس میں بھی وہی طریقہ ہے، وہی پیمائش ہے، وہی شکل ہے، وہی لوکیشن ہے۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ آپ اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے بھی شیئر کیجیے گا، اور اس پہ آپ مثبت کمنٹ بھی، اس پہ اپنی رائے کا اظہار بھی فرما دیجیے گا۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.